Assalamu alaikum dear students. You are once again welcome to the E-Class subject इसको 12। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है रूरल सोसाइटी। अब हम इसमें जानेंगे कि रूरल सोसाइटी से क्या मुराद है और रूरल सोसाइटी के फीचर्स क्या होते हैं और जो रूरल सोसाइटी में वक्त के साथ साथ तब्दीली हो रही है, चेंज आ रहे हैं, सोशल चेंज आ रहे हैं, उनको हम आज देखेंगे। इसमें पहले हम जानेंगे एक अच्छी सी डेफिनेशन रूरल सोसाइटी की। रूरल सोसाइटी से मुराद है, हम कहते हैं कि वो सोसाइटी जो गांव वाली सोसाइटी हो, देहाती सोसाइटी हो, देहाती समाज हो, गांव का समाज, तो उसकी एक डेफिनेशन, अच्छी सी डेफिनेशन आर मुखर्जी ने दी थी। उन्होंने कहा था, ए विलेज इज़ दैट कम्युनिटी विच इज़ कैरेक्टराइज्ड बाय रिलेटिव होमोजेनिटी, इनफॉर्मेलिटी, प्रोमिनेंस ऑफ प्राइमरी ग्रुप्स, लेसर डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन एंड एग्रीकल्चर एज अ मेन ऑक्यूपेशन। क्योंकि जब फर्स्ट चैप्टर में जब हमने शुरू में पढ़ा था, हमने जाना था कम्युनिटी का कॉन्सेप्ट क्या है, कम्युनिटी हमें किसे कहते हैं, सोसाइटी किसे कहते हैं। इसमें हमने उस वक्त देखा था कि कम्युनिटी से क्या मुराद है, कम्युनिटी क्या चीज़ होती है। क्योंकि जो गांव है, जो रूरल सोसाइटी है, विलेज सोसाइटी, वो जो है वो बेस्ड ऑन द कॉन्सेप्ट ऑफ कम्युनिटी है। और कम्युनिटी सोशियोलॉजी में वो कॉन्सेप्ट बेस्ड ऑन ए टेरिटोरियल एरिया, जहाँ पे रहने वाले लोग जिनमें फीलिंग ऑफ वननेस, कम्युनल फीलिंग ऑफ वननेस हो, और कल्चरल सिमिलरिटी हो, उनमें होमोजेनिटी हो, उनमें जो रिलेशंस जो है, समाजी रिश्ते जो वो इनफॉर्मल हों, और ज़्यादा जो पुरअसर चीज़, जो प्रोमिनेंट चीज़ हो, ज़्यादा नुमायाँ हो, वो प्राइमरी ग्रुप्स, और जो आबादी होती है वो कम होती है बनिस्बत शहरों के। और यहाँ पे जो इकोनॉमी का जो है सबसे माश का ज़रिया होता है वो ख़ास तौर पर एग्रीकल्चर यानी कि ज़राअत होता है। तो ये सोसाइटी जो बेस्ड ऑन कम्युनिटी हो, जो जिसमें रिलेटिव होमोजेनिटी हो, जिसमें ज़्यादा हेटेरोजेनिटी ना पाई जाए, और रिश्तों में इनफॉर्मेलिटी हो, जिनमें ख़ास तौर पर से जो है प्रोमिनेंट जो है प्राइमरी ग्रुप्स का ज़्यादा असर रहता हो, और जो पॉपुलेशन जहाँ पे उनमें वहाँ पे पॉपुलेशन भी कम होती है। और सबसे अहम चीज़ ये है कि एग्रीकल्चर वहाँ पे माश का सबसे अहम ज़रिया होता है। वो कहलाता है विलेज या कम्युनिटी या रूरल सोसाइटी। नाउ वी विल सी द फीचर्स ऑफ रूरल सोसाइटी। रूरल सोसाइटी की कौन कौन से खुसूसियात हैं। जैसे कि डेफिनेशन में ही हमें ये पता चला है कि इसकी चंद फीचर्स, इसके अलावा भी कुछ फीचर्स हैं, उसको हम इस पर डिस्कस करेंगे। पहले हम देखते हैं कि जो रूरल सोसाइटी है उसमें सबसे अहम फीचर ये है कि वहाँ एग्रीकल्चर इज़ द मेन ऑक्यूपेशन। तो सबसे अहम माश का ज़रिया जो होता है वो ज़राअत होता है, एग्रीकल्चर होता है। नेक्स्ट इज़ सिंपल लाइफ। जो लाइफ होती है वो सादा होती है, सादा ज़िंदगी होती है गाँव में, ये रूरल सोसाइटी में। थर्ड वन इज स्कैर्सिटी ऑफ पॉपुलेशन होमोजेनिटी। वहाँ पॉपुलेशन की कमी पाई जाती है, यानी कि पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत नहीं होती है, और होमोजेनिटी होती है, यानी कि जो हेटेरोजेनिटी जो है समाज में होती है वो कम पाई जाती है। वो चाहे हेटेरोजेनिटी ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन हो, ऑन द बेसिस ऑफ कल्चर हो, तो वो डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा नहीं होती है, होमोजेनिटी ही ज़्यादा पाई जाती है। इम्पॉर्टेंस ऑफ नेबरहुड। वहाँ गांव में जो है हमसायों का जो है बहुत अहम रोल होता है ज़िंदगी में। लेकिन अगर हम उसी मद्देनज़र शहरों में देखें तो शहरों में जो एक घर के गेट के अंदर जो शख्स होता है घर में, उसको पता भी नहीं होता मेरा दूसरे हमसाये में रहने वाला शख्स कौन है, क्या नहीं है। फिफ्थ इज़ कम्युनिटी फीलिंग। अब सबसे अहम चीज़ मैंने जैसे शुरू में बताई थी कि विलेज में कम्युनिटी फीलिंग होती है। उनको अपना एक एहसास होता है कि हम एक ही जगह पर रहने वाले लोग हैं, हमारा एक नाम है। जैसे कोई किसी गांव में रहने वाला कोई है हमा, या कहीं बटपुरा की गांव में रहने वाला शख्स, तो जो है वो उस गाँव बटपुरा में रहने वाले लोगों को अपना ये एहसास होता है कि हम एक हैं, वी हैव वन, जो कॉमन फीलिंग हो। नेक्स्ट इज़ कॉमन कल्चर। जो कल्चर होता है वो रूरल सोसाइटी में कॉमन होता है। जो गांव में जैसे कल्चरल डाइवर्सिटी नहीं होती, वो कल्चरल सिमिलरिटी होती है। वहाँ पे उनके सोशल इंस्टीट्यूशन, जो शादी करने का तरीका, वहाँ रहन सहन का तरीका, कपड़े लिबास वगैरह, सोशल ट्रांजेक्शन, सोशल सिस्टम जो होता है वो कॉमन होता है वहाँ, ठीक है। नेक्स्ट इज़ कंट्रोल ऑफ फैमिली।
اب رورل سوسائٹی میں فیملی کا بہت زیادہ کنٹرول ہوتا ہے فیملی ممبرس کے اوپر. نیکسٹ از آئسولیشن. چونکہ رورل سوسائٹی میں جو لوگ رہتے ہیں وہ ایز اے یونٹ باقی سماج سے کٹے ہوئے ہوتے ہیں. ان کی اپنی ایک پہچان ہوتی ہے, باقی جو نیکسٹ گاؤں یا دوسرا گاؤں ہوگا ان سے وہ الگ کٹے ہوئے ہوتے ہیں. نیکسٹ از کلوزنیس ود نیچر. اب چونکہ قدرت کو اگر دیکھنا ہو تو گاؤں میں دیکھتے ہیں, تو یہ ایک کہاوت ہے. اب اس کے حوالے سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ گاؤں کے لوگ قدرت کے زیادہ قریب ہوتے ہیں. آرٹیفیشلی کریٹڈ انوائرمنٹ نہیں ہوتا ہے, نیچرل انوائرمنٹ میں فلرش کرتے ہیں یہ لوگ. اور 10th از نیکسٹ پوائنٹ جو ہے امپیکٹ آف ریلیجن. اب مذہب کا رورل سوسائٹی میں بہت زیادہ اہم رول ہوتا ہے. اگر ہم اس کے مد مقابل جو ہے دیکھیں اربن سوسائٹی, وہاں ریلیجن کا اتنا رول بہت زیادہ نہیں ہوتا ہے ان کمپیریزن ٹو رورل سوسائٹیز. نیکسٹ از چینج ان سوشل رورل سوسائٹی. اب وقت کے ساتھ ساتھ رورل سوسائٹی میں کون کون سی تبدیلیاں آئی ہیں ان کو ہم دیکھیں گے. پہلا ہے چینج ان دا اسٹرکچر آف ایگریکلچر اینڈ مارکیٹائزیشن. اب جو ایگریکلچر سسٹم اور مارکیٹائزیشن جو پرانی تھی, جب شروعات میں تو پھر پہلے وہ جو ہے ہل جوتتے تھے, اس طریقے سے وہ پلوئنگ کرتے تھے. اب چونکہ اس میں ایگریکلچر انجینئرنگ میں بہت زیادہ ایڈوانسمنٹ آئی ہے, میکنائزیشن آئی ہے, ایگریکلچر میکنائزیشن, تو اس طریقے ظاہر سی بات ہے وہ ایگریکلچر ٹیکنالوجی استعمال ہوتی ہے, ٹریکٹرس اور ہارویسٹنگ جو ہے اس کے لیے ٹلرس الگ طرح سے, تو پورا سسٹم ہی چینج ہو گیا ہے. اب مارکیٹنگ پہلے جو بیل گاڑی میں لاد کے لیتے تھے وہ اپنی فصل, آج تو ای کامرس کے ذریعے سے منڈیوں میں پہنچا جاتا ہے مال. تو ڈفرینس اب یہ سب چیزیں اسٹرکچر ایگریکلچر میں بہت زیادہ تبدیلی آئی ہیں, جس کی وجہ سے الٹیمیٹلی رورل سوسائٹی میں بہت ساری تبدیلیاں آ گئی ہیں. نیکسٹ از ڈیکریز ان رورل اربن ڈفرینسز. اب رورل ایریاز اور اربن ایریاز میں جو تفاوت تھی, ڈفرینس تھا, تو وہ دن بہ دن وقت کے ساتھ ساتھ کم ہو گیا ہے. اس کی وجہ بہت یہ بھی ہے کہ چونکہ پہلے ایگریکلچر میں جو ہے ایگریکلچر بہت ڈیولپمنٹ نہیں تھا, اس وجہ سے جو ہے اکنامک کنڈیشنز ان لوگوں کی رورل ایریاز میں بہت زیادہ خراب تھی. اب چونکہ بہتر حالت ہوئی ہے, اکنامک کنڈیشن بہتر ہوئی ہے, جس کی وجہ سے یہ سب چیزیں یعنی کہ ڈفرینس ان رورل اینڈ اربن ایریاز کم ہو رہی ہیں دن بہ دن. ڈیکریزنگ ایریا ڈفرینس. اب یہ جو شہروں اور گاؤں میں جو بیچ میں بہت زیادہ گیپ ہوتا تھا, اب وہ بھی کم پڑ گیا ہے, کیونکہ گاؤں بھی پھیلنے لگے ہیں, وہاں سے شہر بھی پھیلنے لگے ہیں. اس وجہ سے وہ کلچرل میل ملاپ بہت زیادہ ہوا ہے. چینج ان رورل اسٹرکچر. دیکھو جی, اب رورل اسٹرکچر میں بہت اہم چیز ہے, سمجھنا اسٹرکچر میں کیسے چینج آئی ہیں. ہر ایک گاؤں میں پہلے بہت اپنا ایک سسٹم ہوا کرتا تھا, جو پہلے سے ہوا کرتا ہے, جیسے کوئی جاگیرداری سسٹم ہو یا کوئی اور سسٹم ہو, جیسے کہ پہلے وہ لینڈ لاٹ کا سسٹم. چونکہ جو گرین ریولوشن کے بعد یا ایگریکلچر میں جو ہے ایوولوشن آنے کے بعد, ڈیولپمنٹ ہونے کے بعد, وہ اسٹرکچر ہی چینج ہوا ہے. نیکسٹ از ڈیکریزنگ افیکٹ آف ریلیجن. مذہب کا بھی اب آہستہ آہستہ یہ اثر جو ہے رورل سوسائٹی میں, جہاں کہ پہلا زیادہ تھا, اب وہ آہستہ آہستہ ڈیکریز ہو رہا ہے. اس طریقے سے ہم آج دیکھا رورل سوسائٹی کیا ہے, اس کی کانسیپٹ, ڈیفینیشن, فیچرس اینڈ چینج ان رورل سوسائٹی. نیکسٹ ویڈیو تک السلام علیکم.